बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मोहम्मद। मैं वकास अजीज़। आज मैं दोस्तों बड़ा अहम एक प्रोग्राम लेकर हाजिर हुआ हूँ। मैंने गुज़िश्ता दिनों एक प्रोग्राम किया था खालिद सोलंकी के हवाले से, जो जाली डीजी नैब बनकर लोगों से पैसे लूटता रहा। जो स्टोरी थी, मेरे कुछ क्राइम रिपोर्टर दोस्त हैं उन्होंने मुझे दी थी, और वैसे भी बीइंग अ जर्नलिस्ट कहीं पे भी ये नहीं लिखा हुआ कि मैं अपना सोर्स ज़ाहिर करूँ। आज से 2 रोज़ कबल मुझे दुबई के एक नंबर से कॉल आती है और वकास अजीज़ साहब बात कर रहे हैं। मैंने कहा जी बिल्कुल, मैं खालिद सोलंकी बात कर रहा हूँ, आपने मेरे खिलाफ़ बात करने के कितने पैसे लिए हैं? मैं तो कि ताज़ा ताज़ा नींद से जागा था, मुझे समझ नहीं आई। फिर मुझे याद आया कि हाँ जी फ़लाँ खालिद सोलंकी मैंने प्रोग्राम किया हुआ है। मैंने कहा आप आराम से बात करें। बड़ा चीकम चाड़ा, मतलब कितने पैसे लिए ये वो। मैंने सुनी उनकी बात, मैंने कहा मेरी बात सुने पहले, फिर उसके बाद बात करें। मैंने कहा मुझे समा पे आपके खिलाफ ब्रेकिंग चली, ये आपके खिलाफ अखबारी तराशे हैं, आप इस वक्त यहाँ पे ये सिचुएशन है, नैब आपके खिलाफ वारंट गिरफ्तारी आपके जारी कर चुकी है, इंटरपोल आपके पीछे है। हजरत साहब फरमाते हैं कि ये सारी बातें अपनी जगह, मैंने 2 नंबरी की, मैं मानता हूँ, ठीक है, लेकिन आप जिन लोगों के कहने के ऊपर कर रहे हैं वो लोग खुद करप्ट हैं। मेरे माथा उसी वक्त ठनका। मैंने कहा ये बंदा क्या बात कर रहा है कि किसी के कहने के ऊपर। मैंने इनको थोड़ा सा मजीद एक्सप्लोर किया, मजीद खोला, पता चला इनकी किसी के साथ ज़ाती दुश्मनी चल रही है। वो लोग कौन थे उस वक्त तक मुझे उनका नाम भी नहीं पता, मेरा उनसे कोई वास्ता नहीं है। मैंने जस्ट एक स्टोरी मिली, उसको किया। क्यों? जो स्टोरी देने वाले दोस्त हैं वो बहुत ही काबिल एतमाद सहाफ़ी हैं और मुहिब वतन हैं, पाकिस्तानी हैं, और ये बात कंफर्म हो चुकी थी कि खालिद सोलंकी राह के लिए काम करता है। मैं आगे बढ़ने से पहले आप दोस्तों को ये बताऊं कि खालिद सोलंकी साहब ने उसके बाद मुझे आज सुबह भी, मतलब उसके बाद इन्होंने कहा जी कि फ़लाँ बंदा अदनान उर्फ दानी, मैं जानता भी नहीं कौन है कौन नहीं है, क्या मामला है, ठीक है। मुझे जानने वाले ये जानते हैं कि मैंने आज तक किसी भी हवाले से अपने आप को सरेंडर नहीं किया। मैं वो शख्स हूँ जिसने सच के लिए अपनी सारी चीज़ों की कुर्बानी दी है, ठीक है। पैसे के लिए खालिद सोलंकी साहब अगर मैं बिकने वाला होता ना, तो आप जैसे कई टट्टू मेरी जेब में अब भी पड़े हुए हैं, और मेरे पास अब भी ऐसी ऐसी स्टोरीज़ हैं आप सोच भी नहीं सकते, और आपकी इतनी औकात भी नहीं है। ऐसी ऐसी स्टोरीज़ है मेरे पास। मुआज़रत के साथ लफ्ज़ औकात मैंने कभी इस्तेमाल नहीं किया, लेकिन खालिद सोलंकी तुम्हारे जैसे गंदे आदमी के लिए ये लफ्ज़ भी छोटा है। मैं ये वीलॉग करने पे इसलिए मजबूर हुआ कि तुमने मुझे जान से मारने की धमकी दी, तुमने मेरी वालदा को गाली दी। पूरी दुनिया जानती है कि वकास अजीज़ सब कुछ बर्दाश्त कर लेता है, अपनी माँ की गाली बर्दाश्त नहीं करता। मैं दुबई में भी आके टकरना चाहूँ ना विद इन सेकेंड्स, और यहाँ तुम्हारा जो सिंध में जो कुछ है वो भी उठा लूँ, लेकिन मामला ये है कि तुम गद्दारे वतन हो। आज मैं ये एक्सपोज करना चाहता हूँ, ये मैं बताना चाहता हूँ, मेरे सोर्सेज ने इस बात को कंफर्म किया है। खालिद सोलंकी खोखरा पार मोनाबाव 2 दफ़ा जा चुका है। उसके अलावा राह से इसके बहुत गहरे मरासिम हैं। ये 90 में इसकी बड़ी आना जाना था, और उसके साथ साथ कराची में एमक्यूएम का फ्रंट मैन था, अल्ताफ़ हुसैन का फ्रंट मैन था। एमक्यूएम चले साइड पे छोड़ दें, अल्ताफ़ हुसैन का राइट हैंड था ये। कई इसने उसके कहने पर बोरीबंद लाशें और कई कत्ल के मुकदमात इसने अल्ताफ़ हुसैन के कहने के ऊपर तैयार किए हैं। ये बड़ा करीबी आदमी है। मुबैना ज़राए का ये कहना है कि ये बड़ा करीबी आदमी है अल्ताफ़ हुसैन का, और अब इस वक्त ये जो है मुख्तलिफ हवालों से, मुख्तलिफ हीले बहानों से अपनी जान बचा के, मतलब ड्रामे लगा के इसने, मतलब अरबों के हिसाब से इसने लोगों को ब्लैकमेल किया है। मुझे जब इसने कॉल किया और इसने मौला पंजतन पाक की कसम उठाई, और फिर जब इसने पाक बीबियों की कसम उठाई, तो मैं तो चाहे जो कुछ भी हूँ सबसे पहले मुसलमान हूँ। ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह के बाद कुछ नहीं बचता। और इसने जब अली वलीउल्लाह की बात की और फिर बाकी चीज़ें, मैं इसकी बातों में आ गया। मैंने कहा जनाब कि मैंने जो वीलॉग किया है मैं उसको वापस ले लेता हूँ। आप मेरे साथ इंटरव्यू पे आएँ, ठीक है? मुझे इंटरव्यू आप दें, और अगर इंटरव्यू नहीं दे सकते तो फिर कम से कम आपका मौक़िफ़ सामने आना चाहिए। इन्होंने मुझे 2 वीडियोज़ भेजी, जो इस वक्त मैं चलाने लगा हूँ, आप खुद सुनिए। अब देखिए ये वीडियोज़ जो इन्होंने दी हैं और ये वीडियो जो ये चला रहे हैं, क्या आप ये समझते हैं कि वो शख्स जो किसी की माँ, बहन, बेटी के बारे में इतनी नाज़ेबा गुफ्तगू कर रहा है, इतनी नंगी गुफ्तगू कर रहा है, उसकी बात पर यकीन किया जा सकता है? खालिद सोलंकी, आपकी जो पाकिस्तान लाहौर में मुकीम वाइफ़ हैं, उनसे मेरी बात हुई है, उन्होंने आपकी जो गंदी गुफ्तगू मेरे साथ शेयर की है, वो अगर मैं अभी चला दूँ ना यहाँ पे,
تو اس کے بعد آپ زندہ رہنے کے قابل نہیں بچیں گے۔ میری اس وقت امبیسڈر پاکستان UAE جناب افضال محمود صاحب سے گزارش ہے، میری فرسٹ ملٹری اتاشی سے گزارش ہے کہ آپ ایسے ننگے وطن جو لوگ ہیں، جو غداران وطن ہیں، جو دوسروں کی ماؤں بہنوں بیٹیوں کی عزتوں کو ایسے اچھال رہے ہیں، ان کے خلاف کارروائی کریں، آپ کی بڑی مہربانی ہوگی۔ اور پھر اس پر ستم، آپ نے آج صبح مجھے کال کیا، میں نے آپ سے جان چھڑانے کے لیے، کیونکہ آپ اتنے گندے آدمی ہیں، اتنی غلیظ اور اتنی غلاظت بھرے انداز میں آپ نے مجھ سے گفتگو کی اور یہ ویڈیوز بھیجی، میرا دل آپ سے اچاٹ ہو گیا۔ میں نے آپ سے کہا میری ٹیم کے لوگ آپ سے رابطہ کریں گے، اور میں ہاسپٹل میں بیٹھا ہوا ہوں اس وقت، اور میں اپنے کسی فیز میں ہوں۔ 2 گھنٹے کے بعد آپ نے مجھے فلم بنا کے شروع کر دی تھی کہ آپ کے بندے نے میرے ساتھ رابطہ کیا ہے۔ بھائی اگر میرے بندے نے رابطہ کیا ہے، آپ اس کال کا ڈیٹا نکلوائیں، وہ نمبر کس کا ہے۔ آپ میری ٹیم میں سے کسی بندے کے ساتھ اگر وہ آواز بھی مل جاتی ہے نا سولنگی صاحب، آپ کی جوتیاں میرا سر ہوگا۔ میرے کسی بندے نے آپ سے رابطہ نہیں کیا، اور آپ نے اپنی جعلی ایک پوری ٹیم بنائی ہوئی ہے۔ میرے اس وقت جو وہاں پہ موجود پاکستانی سفارت خانہ ہے اور جو پاکستان کے سفیر ہیں جناب افضال محمود صاحب، ہز ایکسیلنسی، آپ سے میری گزارش ہے کہ اس ننگے وطن کو، اس غدار وطن کو، سولنگی کو، خالد سولنگی کو گرفتار کریں، جیل کی سلاخوں کے پیچھے لے کر آئیں، پھانسی کے پھندے تک لے کر جائیں، تاکہ یہ جو فلمیں پاکستان کے نام پہ، ISI کے نام پہ، مطلب مجھے میسج کر رہا تم مجھے بلیک میل کر رہے ہو ISI کے نام پہ اور اس کے نام پہ اور اس کے نام پہ۔ بھائی میرے پاس اور کرنے کو کوئی کام نہیں ہے۔ بھائی میں آپ کی بات مان رہا ہوں کہ آپ ایک معصوم آدمی ہیں، آپ نے کہا جی کہ جو خبر مجھ تک پہنچی ہے وہ غلط ہے، تو بحیثیت ذمہ دار صحافی میں یہ بات کر رہا ہوں کہ آپ اس خبر کا انکاؤنٹر کریں، میرے ساتھ آئیں، میں آپ کو دعوت دے رہا ہوں کہ آپ کیمرے پہ آئیں، بات کریں۔ میں اس سے زیادہ اور کیا کر سکتا ہوں بحیثیت انسان، بحیثیت صحافی میں کیا کر سکتا ہوں؟ اور آپ میری کریکٹر اسیسینیشن پر آ گئے ہیں، خود آپ را کے ایجنٹ ہیں، خود آپ الطاف حسین کے فرنٹ مین ہیں، خود آپ کی اتنی بڑی بڑی فلمیں چل رہی ہیں، اور آپ پتہ نہیں کس کس کا نام لے رہے ہیں جن کو میں جانتا ہی نہیں ہوں۔ حد ہو چکی ہے یار۔ میری اس وقت پاکستان کے وزیر اعظم جناب عمران خان صاحب سے، چیف جسٹس آف پاکستان سے، جناب پاکستان کے معزز امبیسڈر جناب افضال محمود صاحب سے، فرسٹ ملٹری اتاشی صاحب سے، اور اس کے ساتھ ساتھ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ صاحب سے گزارش ہے کہ چھوٹی چھوٹی چیزوں کے لیے ہمیں آپ کے پاس آنا پڑتا ہے، ایسا کوئی دائرہ کار بنائیے کہ وہ شخص جو پاکستان کی شہریت رکھنے کا کلیم کرتا ہو اور اس طرح کی 2 نمبر کارروائیاں کر رہا ہو، اسے فوراً تختہ دار تک پہنچایا جائے۔ سولنگی صاحب جیسے 2 نمبر لوگ، بلکہ 2 نمبر کہنا بھی ان کو چھوٹا سا ہوگا۔ میں نے تو سولنگی صاحب آپ کی بات مان لی تھی کہ آپ نے مجھے مولا علی کا واسطہ دیا، آپ نے مجھے سرکار کا واسطہ دیا، آل رسول کا واسطہ دیا، اور اس کے چند لمحوں بعد ہی آپ نے یہ حرکت کی، اتنی بڑی فلم بنائی۔ میں معافی چاہتا ہوں آپ سے۔ آپ جو ریکارڈنگز پیش کرنا چاہتے ہیں ضرور پیش کیجئے، لیکن میں آپ سے وہ نمبر مانگوں گا جس نمبر سے آپ کو کال کی گئی ہے، میں اس کی پوری ڈیٹیل نکلواؤں گا۔ اگر وہ میری ٹیم کا بندہ ہوا، میری گردن آپ کے جوتے ہوں۔ میں تمام دیکھنے والے دوستوں سے گزارش کروں گا کہ غدار وطن آج مجھے جان سے مارنے کی دھمکیاں دے رہا ہے، اور صرف اس وجہ سے دے رہا ہے کہ اس کا فراڈ میں نے سامنے لایا ہے۔ اپنا خیال رکھیے گا، اور مجھ سے بڑھ کر، اپنے آپ سے بڑھ کر مادر وطن پاکستان کا خیال رکھیے گا۔ پاکستان زندہ باد، پاک فوج پائندہ باد، اور ایسے غداران وطن خدا حافظ۔